सुलह हो जाती है। अल्लाह अकबर कबीरा, सुलह हो जाती है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उठे सीधे अबू बकर दे खैमे च, फिर फेरे जी को खोल छड़िया अबू बकर दे खैमे च। सही बुखारी की रिवायत है, कारी साहब इधर ध्यान करो, सही बुखारी की रिवायत है। हजरत उमर आंदे ने अबू बकर जी को सुलह दी समझ आई जे, की होया? सारिया गल्लां उन्हां दियां मनियां ने, अपनी एक भी नहीं मनवाई, उन्हां दियां सारियां मनियां ने। चलो रल के अल्लाह दे नबी नाल गल करिए। अबू बकर आंदे ने उमर जी मैं नहीं जाना। फरमाया क्यों? फरमाया उमर होवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह दे रसूल ने। अबू बकर आंदे ने मैं नहीं जाना। हजरत उमर दलेर आदमी ने सीधे रसूलुल्लाह दे खैमे च। आका फरमांदे ने उमर किवें आया? सोने सी हक ते हां जी, हक ते हां। मुशरिकी ने मक्का बातल ते ने। फरमाया सी उन्हां नाल लड़दे मर जाइए किथे जावांगे? जन्नत चो किथे जाणगे? जहन्नम। फिर महबूब जी एडी लिफ्ट के सुलह करन दी लोड़ कादी सी? आका फरमांदे ने उमर कन खोल के सुन ले, इन्नी रसूलुल्लाह आंदे ने उधर जाना होवा रसूलुल्लाह, इधर आना इन्नी रसूलुल्लाह। ते नाल ही आका फरमांदे ने उमर सुलह मैं अपनी मर्जी ना नहीं कीती, मैं अर्श वाले दी मर्जी ना कीती है। हजरत उमर आंदे ने मेरे पैरों थले जमीन निकल जाती है, जमीन ते आसमान दा कलाबा एक हो जाता है। मैं क्या उमर तू बहुत बड़ा कबीरा गुनाह कर बैठा है, जरा नबी दी हदीस दे सामने अपना कौल पेश करता रहा है, नबी दी हदीस दे सामने अपनी क्यास पेश करता रहा है, नबी दी हदीस दे सामने अपना फतवा पेश करता रहा है, नबी दी हदीस दे सामने अपनी राय पेश करता रहा है। हजरत उमर आंदे ने कबीरा गुनाह दी वजह तो मैं बड़िया बड़िया जंगा दे अंदर हिस्सा लिया कि अल्लाह हुदैबिया वाला मेरा कबीरा गुनाह माफ कर दे। मैं बड़िया बड़िया नेकियां कीतियां ने, अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह हुदैबिया वाला गुनाह माफ कर दे। आई मेरा मसलक, आई मनहज, आई दावत, आई पैगाम, आई ऐलान। ओ लोगो नबी दी हदीस दे सामने उमर दा कौल नहीं चल सकदा, नबी दी हदीस दे सामने उमर दी क्यास राय नहीं चल सकदी, पैगंबर दी हदीस दे सामने उमर दा फतवा नहीं चल सकदा। मैं अज हदीस दे सामने तेरी फिका किवें चलन दिया, तेरा कौल किवें चलन दिया, तेरा क्यास राय ते अकल किवें चलन दिया। जिथे नबी दी हदीस आ जाएगी कायनात दे कौल क्यास अकलां ठुकरा दित्तियां जाणगियां, मुहम्मद दी हदीस दा परचम लहरा दिता जाएगा। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाहु व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ऐ मेरा मसलक है, आई मनहज है, नबी दी हदीस के सामने किसी इमाम दा कौल। असूले करखी एक किताब है मदारस पढ़ाई जाती है, ओदे अंदर असूल दर्ज है। कुरान हदीस के मुकाबले च इमाम दा कौल आ जाए, कौल ना छड्डो, कुरान हदीस छड्डियो। मैं क्या आ जा तेनू मैं हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दी अदालत च लै चला। जिस इमाम दे बरेलवी भाई देवबंदी भाई दोवें इको इमाम दे मुकल्लिद ने। चलो साडी ना मनो, कुरान दी तुहां अगे ही नहीं मननी, हदीस दी तुहां आलमे रवाज कसम खादी है भी को नहीं मननी, तो चलो अपने इमाम दी ते मान लो, पर अपने इमाम दी भी नहीं मानते। पता नहीं मनदे किदी ने। किताब अरबी दी एक इकदुल जीद, इकद मैंने हुंदा हार ते जीद मैंने गला, मुजाफ मुजाफ लै। इकदुल जीदो दे सफा नंबर 53 दे उत्ते एडा को वड्डा थोनू हवाला दे चला, दुनिया कायनात दी हनफियत पुठी भी हो जाए इस हवाले का रद्द नहीं कर सकती। हाँ जी, अगर कोई मौलवी हवाला गलत करके दिखाए उस मौलवी नू पलड़े च रख के नोट तोल के दे देंगे। आओ तो सही। मैं क्या आओ हवाला सुनो,
حضرت امام ابو حنیفہ سب قائد رحمت اللہ ساڈے نال زیادہ ادب کو نہیں کرتا. انہاں دے کول انہاں دا ایک شاگرد آیا مقتدی مسئلہ پوچھن واسطے. انہیں کی کیا امام صاحب اذا قلت قولا یخالفہ کتاب اللہ. امام صاحب ایک پاسے قرآن دا ایت ہوئے دوجے پاسے تھوڑا قول ہوئے تھوڑا قول جیڑا قرآن دی ایت نہ ٹکراندہ ہوئے پھر تھوڑا قول منیے یا قرآن منیے. ہن حضرت امام ابو حنیفہ دا جواب سنیے اور ایسا جواب دیتا کمال کر دیتی. فرماندے نے اترکو قولی بکتاب اللہ. فرمایا میرا قول چھڑ دے قرآن قرآن من لے میرا قول چھڑ دے قرآن. بولو کون کہہ رہے نے؟ حضرت امام ابو حنیفہ کہہ رہے نے. ہن امام صاحب دا کی قول ہے ایمان وددا بھی نہیں تے ایمان گھٹدا بھی نہیں. اے امام صاحب دا قول ہے. تے قرآن کی آندا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. قرآن آندا ہے بھئی جدو قرآن پڑھ کے سنایا جاندہ ہے مومنہ دا ایمان وعدہ ہے. قرآن کہہ رہے تھے امام صاحب کی آندے نے ایمان گھٹدا بھی نہیں ایمان وعدہ بھی نہیں. امام صاحب آندے نے میرا قول چھڈو قرآن منو. دنیا دے کسے حنفی مولوی نو جا کے سوال کرو ایمان وعدہ کردہ کہے گا نہیں. اور میں کہا امام صاحب آندے نہیں میرا قول چھڑ دے قرآن من لے. نہ تو قرآن منیا نہ امام دا قول منیا تے منیا کی ہے بول دے نہیں. اگر تو قرآن نو منیا ہوندا تو کہندا ایمان وددا ہے تے قول امام دا چھڈیا ہوندا کدی تو قرآن دی مخالفت نہ کردا. دوسرا انہیں سوال کیتا وَأَنَّا إِذَا قُلْتَ قَوْلًا يُخَالِفُهُ خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم. امام صاحب ایک پاسے نبی دی حدیث ہوئے دوجے پاسے امام صاحب تھوڑا قول ہوئے تھوڑا قول نبی دی حدیث نہ ٹکراندہ ہوئے پھر تھوڑا قول منیے حدیث منیے. امام صاحب کی آندے نے اترکو قولی بے خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرا قول چھڑ دے محمد دی حدیث من لے. توجہ. تیسرا سوال کیتا آندہ امام صاحب اذا قلت قولا یخالفہ قول صحابہ. امام صاحب ایک پاس تھوڑا قول ہوئے دوجے پاس صحابی دا قول ہوئے تھوڑا قول نبی دے صحابی دے قول نہ ٹکراندہ ہوئے پھر کینو منیے تھوڑا قول منیے صحابی. فرمایا اترکو قولی بھی قولی صحابہ میرا قول چھڑ دے صحابی دا قول مان لے. اپنی ایمانداری نہ دسو اے مسلک ساڈا نہیں بولو. اسی بھی آنے ہیں نا قول چھڑو قرآن قول چھڑو حدیث قول چھڑو صحابی دا قول. تے امام ابو حنیفہ پھر ساڈا ہی ہویا وہ بول دے نہیں یار پھر تھوڑا دے نہ ہویا ہے جفے مارن دے. اصل جڑا مقلد ہوندا ہے نا ایک ہوندا مقلد ایک ہوندا مقلد. ایک مولوی نے میں کہا لد دیں کہ لد دیں وہ لد لد چی پھس گیا. وہ میرے والے ایویں ویکھے جویں آفری مجھ گتاوے ول ویندی. او میں کہا وینا کی ہے تو لد دے کہ لد دے مینوں دس بول دے. وہ ہن آکھے میں لد کواں کہ لد کواں. میں کہا لد دونوں آندے نے جدی تقلید کیتی جائے تے لد آندے نے تقلید کرن والے نو. گل دی سمجھ آ رہی؟ تے اے دی مثال ہوئی ہے جو میں دینا ہونا پتہ جی نا. وہ ایک خوج کتا ڈگ پیا تو محلے دے مولوی کو گئے مولوی ساڈے محلے دے خوج کتا ڈگ پیا تے ہن کی کریے. انہوں نے کہا کرنا کی جے 100 بوکا کڈو وچوں. انہاں 100 بوکا کڈیا تو انہوں نے کہا جی بو تے نہیں گئی. انہوں نے کہا 100 اور کڈو. وہ 100 اور کڈیا بو نہیں گئی. انہوں نے کہا 100 اور کڈو. انہوں نے کہا بو پھر نہیں گیا. انہوں نے کہا کتا بھی کڈیا جے کہ نہیں نہیں وہ تو وچ ہی پیا. سن کے تے مولوی نو سوچ ڈاڈی پئی ہے بنیا کی خوہ وچوں بو کیوں نہ گئی ہے. کہن لگا تساں سارا وس کر چھڈیا اے تے دسو خوہ وچوں کتا بھی جے کڈیا. مولوی دی سوچ دا نشانہ لگا ٹچ. کہن لگے مولوی جی کتا جے وچ
जिन्ना चिर खूह विचों कुत्ता बाहर आए ना, पानी पावे सारा कड्डो बो विचों जाए ना। इहो हाल हो गया है दीन वाले खूह दा, इहदे विचों आउंदा है बबोका बदबू दा। दीन वाले खूह दा नहीं पानी साफ रह गया, इहदे विच कुत्ता तकलीफ दा पै गया। उरा परा जाओगे इहो हाल रवेगा, पानी साफ पीना ही मदीने जाना पवेगा। जिथों अबू बकर उस्मान पींदे रहे ने, उमर नाले अली जे जवान पींदे रहे ने। दीन वाला खूह जो वखरा लोआएगा, हशर नूं नकम्मा ओ प्यासा मर जाएगा। दोस्ता तू कम दी गल क्यों नहीं मनदा, उथे इको ही हौज मदीने वाले चन दा। लैन लगी होएगी ये विच खड़े होणगे, कईयां इमामा उथे ठूठे फड़े होणगे। मंग पिन के झट जिन्हें अपना नगाना ही, दस कमलिया उन्हें तेनू की पियाना ही। सारे इमामा दे ख्याल दिलां विचों कढ दे, फड़ लै मदीने वाला बाकी सारे छड़ दे। फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। जिथे मेरे पैगंबर दी हदीस आ जाए उथे सोचन दी भी लोड़ कोई नहीं। अगले दिन एक बंदे मैं हदीस सुनाई तो कह लगा साडे महल्ले की मसीते ना एक मौलवी साहब आया हाफिज़ अब्दुल रहमान साहब, उन्होंने लख लख इलम चढ़िया, उन्हें को पूछ के दसा भी हदीस मननी है कि नहीं। गल नहीं समझ आ रही। एक मुशरक की मत नहीं होंदी, एक बिदती की मत नहीं होंदी। ये अकलों पैदल होंदे ने, क्योंकि जिथे अकल होए उथे शिरक, ते जिथे शिरक होए उथे अकल नहीं होंदी। शिरक लभदा बेकूफा दा घर किहड़ा है, अकलमंदा दे घर शिरक नहीं वड़दा, उन्हें पता अगों पौले पैने ने। आखो भाभियां दे घर कोई शिरक है, वो बोलते नहीं यार। इस वास्ते साडे घरां च वड़दा ही नहीं, साडे लित्तर बड़े टैट ने। वो ना कहन लगा जी मैं मौलवी नूं मैं मशवरा करके दसांगा हदीस मननी। मैं क्या मौलवी साहब अहले हदीस के पैगाम ते गौर करो। हजरत इमाम अबू हनीफा की बात आए, पहलू सोच मन बात दे अंदर इमाम शाफी की बात आए, पहलू सोच मन बात दे अंदर अहमद इब्ने हंबल की बात आए, पहलू सोच मन बात दे अंदर इमाम मालिक की बात आए, पहलू सोच मन बात दे अंदर किसी मुफ्ती पीर मुर्शद की बात आए, पहलू सोच मन बात दे अंदर और जदों आमिना दे लाल की हदीस आए, पहलू मन सोच बात दे अंदर। है मेरा मसला, है साडा मनहज। मैं क्या तू जाके मशवरा करना है, ते मशवरे तो फिर मैनू ना सही बुखारी की एक हदीस याद आई। नबी अलैहिस्सलाम अपनी बीवियां कट्ठियां हो गई सारियां उम्महातुल मोमिन, कहने लगे अज अल्लाह के रसूल आउणगे ना, अहां भी मुतालबा करना है। किस चीज का? कैसरो किसरा दी औरतां इन्ना जेवर पाए सानू भी चाहिए, असीं माड़ियां मोटियां वा कोई? साडे नबी नूं इन्ना मुकाम दिता है अल्लाह ने। जग्गां दे पीर आए, बीवियां सारियां कट्ठियां हुई, फरमाया कट्ठियां हुई खैर ते है, अल्लाह रसूल कुछ नहीं फरमाया जदों तुसीं कट्ठियां हो जाओ कुछ ना कुछ ते बीबियां कट्ठियां होण ते होए कुछ नहीं। ये किवें? अम्मा जी आयशा सिद्दीका फरमांदियां ने अल्लाह दे रसूल इन्हां ने नहीं दसना, मैं दस देनी आ। असीं कट्ठियां होईयां वां, कैसरो किसरा दियां औरतां इन्ना जेवर पांदियां ने, सानू भी चाहिदा। ते जग्गां दे पीर फरमांदे ने नबी दा घर दुनिया दे माल दा मुतालबा ये नहीं हो सकदा। मैं एक महीना तुहाडे घरां च नहीं आउणा। नबी अलैहिस्सलाम 29 दिन गुजरे थे अम्मा आयशा के घर। अम्मा जी फरमांदी अल्लाह रसूल जो 29 दिन होए ने, तुसीं फरमाया सी महीना नहीं आउणा। फरमाया आयशा परेशान ना हो, अरबी महीने 29 दिनां दे भी हुंदे ने। नबी अलैहिस्सलाम अम्मा आयशा के घर जिबरील आए, महबूब जी इन्हां नूं कह दिओ अगर दुनिया दा माल चाहिदा आमीना दा लाल नहीं मिलेगा। अगर आमीना दा लाल चाहिदा दुनिया दा माल। आका फरमांदे ने आयशा तू जाके बाप अबू बकर ना मशवरा करया, तेनू माल चाहिदा कि आमीना दा लाल चाहिदा। अम्मा जी आयशा सिद्दीका फरमांदियां ने किताब तफसीर सहीहुल बुखारी जे, अम्मा जी फरमांदियां ने महबूब जी मैनू एक गल दा जवाब दे दिओ, कुरान हदीस सुनन तो बाद मैं बाप अबू बकर दे दरवाजे ते मशवरा करन जावांगी, मेरा ईमान सलामत रह जाएगा। ऐ मेरा मसलक के मनहज दावत पैगाम है मेरी जमात दे तमाम उलमा दा,
مولانا اسماعیل عتیق صاحب ہون، بلوچ صاحب ہون، عبد الرحمان شیخوپوری صاحب ہون، بنیامین آبد صاحب ہون، جننے بھی علماء دی کھیپ چھوٹا ہوئے بڑا ہوئے، ساڈا یہی اعلان ہے اگر نبی دی حدیث سنن تو بعد ابو بکر دے دروازے تے ماں عائشہ مشورہ کرن جائے او دا ایمان سلامت نہیں رہندا۔ تو اج قرآن حدیث سنن تو بعد امام ابو حنیفہ دے دروازے تے جائے، امام شافعی دے دروازے تے جائے، احمد ابن حنبل دے دروازے تے جائے، اپنے مولوی پیر دے دروازے تے جائے، مرشد دے دروازے، منو دس تیرا ایمان کیویں سلامت رہ جاندا ہے؟ اہل حدیث دا ایمان جتھے نبی دی حدیث آ جائے گی کسے مولوی دی بات بولو نہیں چلے گی۔ دین ہوئی ہے جو آپ دے سینے تے نازل ہویا، سو اتھر ساسرے تے گنڈ، کسے مولوی تے پیر دا بات دین